बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम। सुल्तान महमूद गजनवी की किस्त नंबर 103 में खुशामदीद कहते हैं। तो दोस्तों, इसमें हम बयान करेंगे इसराइल सुल्जोक खानदान। सुल्तान महमूद गजनवी के ने अपने लश्कर के साथ पहले तोस का रुख किया था और तोस के हुक्मरान इसराइल या अरसाल को सबक सिखाने का तहिया किया था, इसलिए कि माजी में इसी इसराइल ने सुल्तान महमूद गजनवी के खिलाफ इसकी बदतरीन दुश्मन अहमद खां की मदद की थी। लिहाजा सुल्तान इसराइल के खिलाफ जवाबी कार्रवाई करने में हक में जड़ा था, इसलिए वो लश्कर लेकर तोस की तरफ बढ़ा था। इसराइल सुल्जोक खानदान के इब्तदाई हुक्मरान में से था। इस खानदान के जद्दे अमजद का नाम सुल्जोक था। सुल्जोक के बचपन के हालात तारीख में हैं, ताहम कायरीन से मालूम होता है कि इसकी तरबियत नहायत अच्छे पैमाने पर हुई और वो अक्ल और फरासत, तदब्बर, सियासत, शुजात और शहादत में नामवर खल्फ रशीद साबित हुआ। कहते हैं कि अभी उसकी मिसें भीग रही थी कि इसके बाप दक्काक का इंतकाल हो गया था। बाप के इंतकाल के बाद तुर्की के बादशाह बेगू ने इसकी सरपरस्ती की और सियासी का खिताब दिया। इसके अपने लश्कर का सिपह सलार आला बना दिया। रफ्ता रफ्ता यही सुल्जोक अपने रसूल को बढ़ाता रहा, यहाँ तक कि हर काम में बादशाह इससे मशवरा लेने लगा, जिसका नतीजा ये हुआ कि अमरा दरबार के कान खड़े हो गया और सुल्जोक को बादशाह की नजर से गिराने का मंसूबा बनाने लगे। इनके साथ ही बेगों की बीवी भी शामिल होगी। एक मर्तबा सुल्जोक दरबार में मसंदे शाही के बिल्कुल करीब जा बैठा। तुर्कों के हुक्मरान बेगों की बीवी को इसकी ये जसारत सख्त नागवार गुजरी। इसने बादशाह से कहा, ये नौजवान अभी इससे अदाब शाही की परवाह नहीं करता तो आइंदा खुदा जाने क्या करेगा। बेगों पहले ही सुल्जोक के हासदों की बातें सुन सुनकर इससे खटका हुआ था। इसकी बातें सुनकर सुल्जोक का दुश्मन हो गया और इसको खत्म करने के मौका तलाश करने लगा। सुल्जोक ने बेगों की नीयत भांप ली, चुनाचे इसके शर से बचने के लिए एक दिन चुपके से अपने कबीले को लेकर मादरेल तहर को हिजरत कर गया और जंग के मकाम पर अकामत इख्तियार कर ली। यहाँ जल्द ही इसके कबीले के बाकी ग्रोह भी आकर इससे मिल गए और सुल्जोक ने एक छोटी सी सुल्तानत वाहिद कायम कर ली। चंद जिंद पहुंचने के बाद कुछ अरसा बाद सुल्जोक अपने कबीले समेत मुशर्रफ पे बाइस्लाम हो गया था। इस्लाम कबूल करते ही ये खाना बदोश जंगजू तुर्क इस्लाम की कौमी दस्त बाजू बन गए और उन्होंने ताजा मजहबी जोश के जेर अंसर चंद साल के अंदर अंदर एक ऐसी मुनफरद आलीशान सुल्तनत कायम कर ली कि दुनिया में किसी और हुकूमत को इसकी हमसरी का या राना ना था। इसी सुल्जोक के 5 बेटे थे, एक इसराइल, दूसरा यूनुस, तीसरा नहाल, चौथा मूसा, 5वां मैकाई। इसराइल वही था जिससे टकराने के लिए सुल्तान महमूद गजनवी अपने लश्कर के साथ तौस की तरफ बढ़ा था। यह वही इसराइल है जिसके बेटे कल्तमश ने अनातोलिया के मैदानों में रूम की बुनियाद डाली थी। दूसरा बेटा यूनुस बे औलाद मारा गया। नहाल का एक ही बेटा था जिसका नाम इब्राहिम था। गुमनाम ही रहा। मूसा का भी एक बेटा हसन था, वो भी गुमनामी में चला गया। मेकाइल के 2 बेटे थे, एक का नाम जाफरी बेग दाऊद और दूसरे का नाम तुगरल बेग मोहम्मद था। तुगरल बेग मोहम्मद लावल्द मार गया, जबकि चगरी बेग के 3 बेटे थे, एक का नाम कादर बेग, दूसरे का सलमान और तीसरे का नाम अलप अरसलान था। ये अलप अरसलान वो नामवर सुल्तान था जिसने बड़ी बड़ी इस्लाम दुश्मन कुफ्तों को अपने सामने ज़ेर किया और इसी अलप अरसलान का बेटा सुल्तान मलक शाह सल्जोकी था, जो आलम इस्लाम का अजीम रजल अजीम बनकर तारीख के स्टेज पर नमदार हुआ था। तो दोस्तों, बहरहाल सुल्तान महमूद गजनवी इसराइल से टकराने के लिए तोस की तरफ बढ़ा और दूसरी तरफ इसराइल को भी अपनी ताकत और कुव्वत पर बड़ा घमंड और बड़ा नाज और बड़ा फख्र था। इसने भी तोस के नौआ में सुल्तान महमूद गजनवी से टकराने का अज़्म कर लिया था। मौरखीन लिखते हैं कि रबाता फरावा के मकाम पर दोनों लश्कर एक दूसरे के सामने हुए। चुनाचे अपने लश्कर की सफर दुरुस्त करने के बाद सबसे पहले इसराइल हरकत में आया और अपने लश्कर के साथ वो क़यामत रात की अंधेरों में शिकस्त, बेहौसलगी
نارسائی طاری کرتے عذابوں کی قرب کی سیاہ ناکامیوں میں جذبوں اور خواہشوں کا اضطراب طاری کرتے برہم بگلوں کے تازیانوں اور ساحلوں کی ریت پر برسوں پرانے نقوش اور خیموں تک کی دھجیاں اڑا دینے والے وقت کے بدترین طوفانوں کی طرح حملہ آور ہو گیا تھا۔ دوسری طرف سلطان محمود غزنوی نے بھی اپنے کام کی ابتدا کرنے کے لیے اپنے لشکر کو سرابوں کی دھول سے حسرت کے حروف رقم کرتی خون میں ڈوبی نیزوں کی اینوں کی طرح آگے بڑھایا۔ پھر وہ اسرائیل کے لشکر پر نئی صبحوں کے خول میں درد جولاں ہر خواہش ہر خود شناسی کی ریت کے گرندوں اور کاغذی محل کی طرح اڑا دینے والے لوح و قلم کے وارثوں منزلوں کی راحتوں سے محروم کرتی دیکھتی پراسرار قوتوں سے بھرپور پر عذاب خواہشوں سراب عذابوں لمحوں اور لاورسی عذاب کی طرح حملہ آور ہو گیا تھا۔ یوں رباطہ فراوا کے مقام پر دونوں لشکر ایک دوسرے پر اپنے مقاصد کے آخری ضرب لگانے لگے تھے۔ بیزاری اور نفرت کی نہریں جاگ اٹھی، تقدیر کے پیاسے کرب ناک لمحات اپنے رنگ دکھانے لگے تھے۔ موت کی خونی آثار اور درد و فرقت کی پیوند لگاتی قضا ولولہ انگیز ترنگ کے ساتھ 400 چھانے لگی تھی۔ اسرائیل کا خیال تھا کہ وہ اپنے شمالی منجمد بانوں کے زہریلے جنگجوؤں کی مدد سے سلطان محمود غزنوی کو شکست دے کر مار بھگاڑے میں کامیاب ہو جائے گا۔ یہ اس کی خام خیالی تھی، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ سلطان محمود غزنوی کی حربے عجیب و غریب تھے۔ وہ اس کی لشکری آگے بڑھانا چاہتے تھے، پیٹ پھیر کر پیچھے جانا یا پسپا ہونا ان کا کام نہیں تھا۔ چنانچہ تھوڑی دیر کی مزید جنگ کے بعد اسرائیل نے اندازہ لگایا کہ اس کی لشکری ہراساں پریشان اور قوت ارادی حکمت و ادارت سے مرحوم ہونے لگے۔ اس نے یہ بھی دیکھ لیا کہ سلطان محمود کی ہولناک یلغار اور غموں کی قرب خیز ضربوں کے سامنے میدان جنگ میں کوئی اس کی برابری نہیں کر سکتا، کوئی خیر خواہ نہیں ہے، اور نہ اگر اس نے جنگ اس طرح جاری رکھی تو موت کی تلاتام خیز آغوش اور سراساتی ہواؤں جیسی قضا اسے اور اس کے سارے لشکر کو نگل کر ہی تام لے گی۔ یہ صورتحال دیکھتے ہوئے اسرائیل نے شکست قبول کی اور بھاگ کھڑا ہوا۔ سلطان نے اپنے لشکر کے ساتھ اس کا تعاقب نشاپور، داستان اور جرجانیہ تک کیا۔ اس طرح اس مہم کو بھی سلطان محمود غزنوی نے کمال ہمت اور جوان مردی سے نہایت کامیابی اور کامرانی کے ساتھ سر کیا۔ تو اس کی اس مہم کو بہترین انداز میں سر کرنے کے بعد سلطان محمود غزنوی نے اب رے شہر کا عزم کیا۔ رے کا حکمران ان دنوں ایک شخص مجد الدولہ تھا جو نہایت عیاش تھا۔ مورخین لکھتے ہیں کہ اس کے حرم میں ہر وقت حسین عورتوں پر جمگٹھا رہتا تھا، اس کے شب و روز حرم میں ہی گزرتے تھے۔ یہ خبیث انسان جب اپنے محل کے اندر عورتوں کی صحبت سے اکتا جاتا تو اس سے قصے کہانیاں سنتا۔ وہ حکومت کے کاموں میں کوئی بات دلچسپی نہیں لیتا تھا، بلکہ اس کی ایک حسین ترین اور محبوبہ لونڈی حکومت چلاتی تھی۔ چنانچہ اس کی ان حرکتوں کی اطلاع کچھ لوگوں نے سلطان محمود غزنوی سے کہی اور سلطان محمود غزنوی سے گزارش کی کہ رے پر حملہ آور ہوگا، مسلمانوں کو اس عیاش حکمران سے نجات دلائی جائے۔ سلطان محمود غزنوی ان دنوں کچھ بیمار اور صحب فراش تھا۔ اس کے باوجود بھی اس نے ان کی ان درخواست پر لبیک کر اور اپنے لشکر لے کر رے کی طرف روانہ ہوا۔ رے کا حکمران مجد الدولہ سلطان کا سامنا نہ کر سکا، سلطان نے اسے زیر کر لیا اور اس طرح سلطان اس کی حکومت کے کیسرے میں داخل ہوا۔ دوستو، اس کے ساتھ ہی ہم آج اجازت چاہتے ہیں۔ کل ہم اسی شے کا بیان کریں گے، مجد الدولہ۔ تو دوستو، اللہ حافظ۔